पहली मर्तबा अगर किसी की पाकिस्तान में सबसे बड़ी बदबख्ती आने जा रही है तो वो बंदा है शहबाज शरीफ, क्योंकि अब यूरोपीय यूनियन और दुनिया भर के मेंबर पार्लियामेंट कांग्रेस के सेनेटर्स शहबाज शरीफ को खत लिखने जा रहे हैं। और अब आप देखेंगे कि उसकी तलबी होगी, और आप ये भी देखेंगे कि उसकी तलबी से पहले पूरी दुनिया में पाकिस्तानी सफीरों को बुलाया जाएगा, जिसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि असद कैसर ने यूरोपियन पार्लियामेंट, हाउस ऑफ वुमेन, हाउस ऑफ लॉ को यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव को खत लिख दिया है। और वो खत उन्होंने ऐसा लिखा है कि जिसके बाद पूरी दुनिया अब पाकिस्तान के ऊपर फोकस करना शुरू हो गई है, और ये लेटर अब शहबाज शरीफ के लिए सबसे बड़ी मुश्किलात खड़ी करने जा रहा है। और इंशाल्लाह अब इमरान खान का रास्ता मुकम्मल तौर पर साफ हो जाएगा, और आप देखेंगे कि इंटरनेशनली शहबाज शरीफ को जिस तरह धोया जाएगा, तो उसके बाद जब इलेक्शन होंगे तो उन इलेक्शन के अंदर इंशाल्लाह इमरान खान बिल्कुल क्लीन स्वीप कर जाएगा। और अब इंटरनेशनल लेवल पर भी हो सकता है कि शहबाज शरीफ की सियासत के ऊपर मुकम्मल पाबंदी लग जाए। असद कैसर का जो खत है वो इतना ताकतवर है कि इसका तोड़ ना ही नून लीग के पास है, ना ही एस्टेब्लिशमेंट के पास है, ना ही पीपल्स पार्टी के पास है, ना ही इन 13 जमातों या इनके जो आलाकार है उनके पास है। क्योंकि असद कैसर ने जहां जहां खत लिख दिए हैं, अब वहां सूरत हाल एकदम से तब्दील हो चुकी है। और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह अब इलेक्शन भी होगा और इमरान खान पाकिस्तान का अगला वजीर आजम भी बनेगा। अगर आप भी इमरान खान के वजीर आजम बनने की इस दौड़ में शामिल होना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा, ताकि हम सबकी दुआएं मुस्तजाब हों और अल्लाह तबारक व तआला हमारे हाल पर रहम कर इस टोले से हमारी जान छुड़वा दे और पाकिस्तान का वजीर आजम इमरान खान को बना दे। अब जो सूरत हाल बन चुकी है नून लीग के लिए और स्पेशली शहबाज शरीफ के लिए, वो बड़ी दिलचस्प है। और ये किस तरह से बंद गली के अंदर फंस गए हैं, इसकी थोड़ी सी तफसीलात मैं आपको बताऊंगा। और असद कैसर ने जो खत लिखा है जो आपकी स्क्रीन के ऊपर भी चल रहा है, उसकी भी मैं आपको तफसीलात बताऊंगा। मगर उससे पहले अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारी तमाम तर वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। नाजरीन ग्रामी, आप ये तो जानते हैं कि इमरान खान इस वक्त पाकिस्तान का वो वाहिद सियासतदान है कि जिसकी पूरी दुनिया के अंदर बड़ी क्रेडिबिलिटी है। पूरी दुनिया में जो ओवरसीज पाकिस्तानी रहते हैं वो सबसे ज्यादा इमरान खान से प्यार करते हैं, सबसे ज्यादा इसके ऊपर भरोसा करते हैं। और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ की अब आलमी सतह के ऊपर तलबी होने जा रही है, और सफीरों को बुलाकर ये पूछा जाएगा, उसको बुलाकर आलमी सतह पर ये पूछा जाएगा कि यार तुम पाकिस्तान के अंदर ये जो कंटेनर खड़े कर रहे हो ये क्यों कर रहे हो, इमरान खान को जलसे क्यों नहीं करने दे रहे हो, पूरे लाहौर को तुम लोग बंद कर देते हो, आखिर तुम अदालत में क्यों नहीं जाते हो अगर इमरान खान कुछ गलत कर रहे हैं या इमरान खान जलसों के जरिए पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं। कोई भी जमहूरी रियासत ऐसा काम नहीं करती होती है जैसा तुम कर रहे हो, और इसकी वजह क्या है तुमने आज तक वजह नहीं बताई है, वो वजह हमें बताओ। क्योंकि आलमी लेवल के ऊपर पाकिस्तान के जो नामालूम अफराद हैं उनको उनके बारे में कोई भी सवाल नहीं करेगा, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर डिक्टेटरशिप नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा जमहूरी निजाम है कि जो हमें बरतानिया ने दिया था, और उसी जमहूरी निजाम के तहत एक जमहूरी हुकूमत चल रही है। तो बड़ा जरूरी है आलमी लेवल के ऊपर ये देखा जाना कि पाकिस्तान के हालात किस नहज पर पहुंच चुके हैं। तो उन्होंने किसी ऐसे नामालूम बंदे से ये सवाल नहीं करने हैं कि जो इनको एक कॉल करके या एक मैसेज करके अपने आगे लगा लेता, बल्कि उन्होंने डायरेक्ट शहबाज शरीफ को बुलवाना है, और उससे ये सारे भी सवाल किए जाएंगे, और इनके सवाल ये लाजमी तौर पर जवाब इनके नहीं दे सकेगा। तो फिर वहां से गेम जो इसके लिए तब्दील होगी वो बड़ी दिलचस्प होगी, क्योंकि आलमी लेवल के ऊपर तो जितने भी ऐसे रहनुमा, जितने भी लीडर्स होते हैं वो तो खरी बातें करते होते हैं। अब जो ज्यादा दिलचस्प बात है वो ये है कि ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं असद, और इनके साथ जो दूसरे रहनुमा हैं, इन्होंने पूरी दुनिया के अंदर जो अपोजिशन के अंदर अरकान असम्बली हैं उनको लेटर्स लिखना शुरू कर दिए, उनके साथ मुलाकातें कर रहे हैं, ताकि वो अपनी हुकूमतों के ऊपर दबाव डालें कि जी पाकिस्तान के अंदर तो ये सारे मामला हो रहे हैं। और इस तरह पहले भी होता रहता है, ये कोई पहली बार नहीं हो रहा है, बल्कि माजी के अंदर भी जब भी इमरान खान या पाकिस्तान के हवाले से कोई ऐसी बात होती थी जो आलमी लेवल पर जाती थी, तो वहां की जो अपोजिशन होती है वो आवाज उठाती है। जैसे पाकिस्तान के अंदर ड्रोन होते थे तो बहुत सारे ममालिक ऐसे थे कि जिनकी अपोजिशन जाकर अपनी हुकूमतों को कहती थी कि वहां पर जुल्म हो रहा है, तो वहां पर जुल्म बंद करवाने के लिए दबाव डालो, और फिर जब दबाव डाला जाता था तो उसके नतीजे के अंदर ये जो ड्रोन वाला मामला होता था फिर इसको जरा रोक लिया जाता था। अब शहबाज शरीफ के साथ जो सूरत हाल बन रही है, यकीन जानिए कि इसका टिकना अब मुमकिन ही नहीं रह गया। और अगर ऐसा चलता रहा, क्योंकि आलमी लेवल पर भी ये देखा जा रहा है, पाकिस्तान का मीडिया भी बार बार ये कह रहा है, पाकिस्तानी अवाम भी बार बार यही कह रही है कि अगर पाकिस्तान के मामला इसी तरह चलते रहे, बेरोजगारी इसी तरह बढ़ती रही, पाकिस्तान के अंदर अगर अशिया खुर्दोनोश की कीमतें इसी तरह बढ़ती रही, महंगाई इसी तरह अरूज पर जाती रही, अमन ना आया, सियासी अदब इस्तेहकाम इसी तरह बाकी रहा, तो फिर खुदा ना खास्ता पाकिस्तान के अंदर डिक्टेटरशिप आ जाएगी। और जब पाकिस्तान के अंदर डिक्टेटरशिप आ गई तो फिर मामला इससे
بھی زیادہ خراب ہو جانے ہیں۔ ابھی آپ اندازہ لگائیں کہ نہ سعودی عرب، نہ ہی چائنا، نہ ہی روس، کوئی بھی ملک پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ نہیں کر رہے اور ان کے بہانہ یہ ہے کہ جی آپ کے پاس تو اس وقت ایک ایسی نگران حکومت ہے کہ جس کے اوپر اب تک کسی اور سیاسی جماعت کو بھروسہ ہی نہیں ہے، ہم ان کے ساتھ ڈیلیں کر لیں، ہم ان کے ساتھ معاہدے کر لیں اور پھر کل کو یہ چلے جائیں تو پھر ہمارا پیسہ ڈوب جائے گا۔ جیسے ماضی کے اندر بہت بار ایسا ہوا کہ پاکستان کی جب حکومتیں جاتی ہیں تو جن ممالک نے پاکستان کو قرضہ دیا ہوتا ہے وہ بیچارے اپنے قرضے سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں اور ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں لگتے۔ تو اب یہ صورتحال اتنی گمبھیر ہو چکی ہے اور اس کے اوپر اگر پاکستان کے اندر ڈکٹیٹرشپ آ جاتی ہے تو پھر تو ایسا سمجھے ہماری چھٹی ہی ہو جائے گی، کیونکہ پھر فوری طور پر جو ہماری تھوڑی بہت ایکسپورٹس چل رہی ہیں وہ رک جائیں گی۔ جب ہماری ایکسپورٹس رک جائیں گی تو پھر پاکستان کی جو برآمدات اور درآمدات ہیں ان کے حوالے سے پوری دنیا کے اندر تہلکہ مچ جائے گا۔ پھر وہ لوگ جو پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ یہاں سے بھاگنے کی کوشش کریں گے، جو انویسٹمنٹ کرنے کا سوچ رہے ہیں پھر وہ وہاں یہاں پر آنے سے رک جائیں گے، اور اسی طرح پاکستان کے اندر پھر حالات یہ بن جائیں گے کہ چاہے فوج ہو، چاہے پولیس ہو، چاہے ٹیچرز ہوں، چاہے ڈاکٹرز ہوں، چاہے کوئی بھی محکمہ صحت ہو یا محکمہ زراعت ہو، کوئی بھی محکمہ ہو، ان سرکاری ملازمین کو تنخواہیں دینا پھر پاکستان کی حکومتوں کی یا ڈکٹیٹرشپ کے بس کے اندر نہیں رہے گا، اور پھر پاکستان کے اندر جو انارکی آئے گی خدا نہ خواستہ اس انارکی کا آپ بڑی اچھی طرح اندازہ لگا سکتے ہیں۔ یا آپ اس وقت جو پاکستان کی صورتحال چل رہی ہے بالکل اسی طرح کی صورتحال کئی مہینے تک جس طرح سری لنکا کی چلی تھی، تو آج آپ سری لنکا کی جو حالات دیکھ رہے ہیں وہی صورتحال وہی حالات پھر پاکستان کے ہو جائیں گے اور پاکستان کے اندر انارکی پھیل جائے گی، کیونکہ پاکستان اب انٹرنیشنل لیول پر بھی اکیلا ہوتا چلا جا رہا تھا، کوئی ملک ہمارے ساتھ کھڑا نہیں ہو رہا تھا، اور اس دوران عمران خان نے اور اسد کیسر نے اب جب پتہ پھینکے اس کا کوئی توڑ ہماری اپوزیشن کے پاس یا رانا ثناء اللہ کے پاس یا شہباز شریف کے پاس نہیں ہے، اور اب پاکستان کو بچانے کی شاید یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ بالکل آخری کوشش ہو، کیونکہ اس کے بعد بھی اگر پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہوتے ہیں، الیکشن نہیں ہوتے ہیں، مہنگائی بڑھتی رہتی ہے، تو پھر پاکستان کو انارکی سے بچانا کسی کے بس کے اندر نہیں رہے گا، کیونکہ اب پوری دنیا نے بڑی اچھی طرح دیکھ لیا ہے کہ جی عمران خان تو ایک ایسا لیڈر ہے پاکستان کا کہ جس نے رمضان المبارک کے دوران یعنی کہ لوگ روزوں کے ساتھ تھے اور 50 کلومیٹر 100 کلومیٹر دور سے کچھ لوگ پیدل آ رہے تھے، کچھ لوگ گاڑیوں پہ موٹر سائیکلوں پہ آ رہے تھے، آگے راستے بند تھے، لیکن رمضان المبارک میں روزے کی حالت کے اندر بھی پاکستانی قوم عمران خان کے جلسے میں شامل ہونے کے لیے مینار پاکستان پہنچے، اور پوری دنیا نے یہ نظارہ دیکھا اور پوری دنیا جانتی ہے کہ رمضان المبارک کے دوران پاکستانی کس طرح سے حرکت کرنے سے بھی خود کو بچاتے ہیں کہ جی ہمیں روزہ لگ جائے گا، لیکن عمران خان کے لیے جس طرح سے وہ نکلے ہیں تو اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں کہیں نہیں ملتی تھی، اور یہی حیرت انگیز عمران خان کا جو سب سے بڑا کارنامہ تھا، اس نے اب شہباز شریف کی چھٹی کے لیے تمام تر کاغذات مکمل کر دیے ہیں، تمام تر معاملات مکمل کر دیے ہیں۔ اب جب آپ دیکھیں گے کہ نون لیگ پہلے تتر بتر ہے، پہلے شہباز شریف کھڈے لائن لگا ہوا ہے، اس کی حکومت کھڈے لائن لگی ہوئی ہے، پھر آنے والا وقت جو ہے ان کے لیے مزید خطرناک ہونے جا رہا ہے، عالمی سطح کے اوپر اب ان کی بھگتی ہونے جا رہی ہے، عالمی سطح کے اوپر اب ان کی بے عزتی ہونے جا رہی ہے، اور انشاءاللہ ان کی جو عزت اور ذلت کا معاملہ تھا اب پوری دنیا کے سامنے آ جائے گا کہ یہ جو اپنے کپڑے صاف پہن کر اور یہ وزیر اعظم بن کے ہیلی کاپٹروں پہ گھوم کے جو اپنی عزت بناتے تھے جھوٹی، پہلے تو وہ عزت ختم ہو ہی چکی ہے، لیکن اب عالمی لیول کے اوپر جو دوسرے ممالک کے لوگ ہیں ان کو بھی پتا چل جائے گا کہ بھیا ان کا معیار کیا ہے، یہ کس کیلیبر کے لوگ تھے کہ انہوں نے پاکستان کو لوٹا کھسوٹا، اور پھر ہمارے ملکوں کی اب حکومتیں ان کو کہہ رہی ہیں کہ بھائی تم اپنے ملک کے اوپر رحم کرو۔ تو یہ جو معاملات ہیں یہ معاملات اب انشاءاللہ پاکستانی قوم بھی دیکھنے جا رہی ہے، بہت جلد پاکستان کے سیاستدان بھی دیکھنے جا رہے ہیں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی دیکھنے جا رہی ہے، اور انہی معاملات کو دیکھتے ہوئے آپ کو حیرت ہوگی کہ نون لیگ کے بہت بڑے نون لیگ کے مرکزی رہنما اب تحریک انصاف کے اس اندر شامل ہونے کی خواہش کرتے ہیں۔ زمان پارک کے باہر ان کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، وہ عمران خان سے رابطے کر رہے ہیں کہ جی ہمیں آپ اپنی پارٹی کے اندر لے آئیں، کیونکہ ہم نون لیگ کا ٹکٹ لے کر اگر جائیں گے عوام کے اندر تو عوام نے نہ ہمیں ووٹ دینا ہے نہ ہمیں سپورٹ دینی ہے، بلکہ وہ تو پھر ہمیں جوتے بھی ماریں گے، ہمیں گندے ٹماٹر بھی ماریں گے۔ بالکل اسی طرح کی جیسی صورتحال پچھلے ابھی یہ چند دن کے دوران الیکشن کے دوران الیکشن کا اعلان ہو گیا تھا، اور سب لوگوں نے اپنی جو ٹکٹیں ہیں وہ کنفرم کروانے کے حوالے سے کوششیں شروع کر دی تھی، لیکن نون لیگ کا ٹکٹ لینے والا ہی کوئی نہیں تھا، اور حالات اس نہج کے اوپر پہنچ چکے تھے کہ مریم بی بی نے جو نون لیگ کے ٹکٹ بانٹنے کی ڈیٹ تھی اس کو 2 دن مزید ایکسٹینشن دے دی کہ ہم 2 دن اور دے رہے ہیں، جس نے اگر ہماری ٹکٹ لینی ہے لے لو، لیکن یقین جانیے کہ ایک جانب عمران خان کے زمان پارک کے باہر لائنیں لگی ہوئی تھی ٹکٹ لینے والوں کی، اور دوسری جانب نون لیگ کے جس کی 2 4 کروڑ روپے بھر کے لوگ ٹکٹ لیا کرتے تھے کہ پھر یہی پیسہ ہم کرپشن کے ذریعے واپس لے لیں گے، اب ان کی مفت میں ٹکٹ لینے والا کوئی نظر نہیں آ رہا ہے۔ آپ جنوبی پنجاب کو دیکھ لیں، شمالی پنجاب کو دیکھ لیں، آپ کے پی کے اندر دیکھ لیں، ان کی ٹکٹ لینے کے نام کے حوالے سے کوئی بندہ ہی سامنے آنے کی ہمت نہیں کر رہے، جرات نہیں کر رہے، اور یہ ان کے بدترین زوال کی سب سے بڑی نشانی ہے، اور انشاءاللہ ان کا جو زوال آئے گا تو پھر پوری
पूरी पाकिस्तानी कौम देखेगी कि इन्होंने जो पाकिस्तान के साथ किया था, अब कुदरत यही सब कुछ इनके साथ करने जा रही है।